अकबर, इस उम्मत को क्या नाम दीजिएगा जिसने अपने नबी के नवासे की कुर्बानी को किस तरीके से फरामोश किया है। सिर्फ वाकयात है, सिर्फ अल्लाह अकबर दास्तान है, सिर्फ अल्लाह अकबर रसूमात है। अल्लाह अकबर करबला के नाम पर नए नए नित नए खुराफात हैं। कभी एहसास किया कि वाकया करबला क्या दर्श दे रहा है? अंदाजा तो फरमाए। 3 दिन की प्यास है एक नन्हे से मासूम की। मैं जो मासूम अली असगर के लिए कह रहा हूं, कोई शरई माने में या रवाफिज जिस माने में कहते उस माने में नहीं, बल्कि हमारी जमात के अजीम मुनाजिर अल्लामा अरशदुल कादरी ने जगह जगह लाला जार में जिस माना में लिखा उसी माना में मैं मासूम कह रहा हूं। लेकिन आप अंदाजा फरमाए, गौर फरमाए, अल्लाह अकबर 6 महीने का नन्हा सा शहजादा है, 6 महीने का नन्हा सा बच्चा है, 7 साल की नन्ही सी शहजादी है। शहादतें और भी है, सब सराखों पर है, कुर्बानियां और भी है, सब सराखों पर है। लेकिन अंदाजा फरमाए आखिर ये शहादतें, ये कुर्बानियां किस लिए है? अल्लाह अकबर, कहीं पर कुर्बानी का एक हिस्सा है, कहीं पर आजमाइश का एक दर्जा है, कहीं पर आजमाइश के 2 दर्जे हैं। यहां तो सारी आजमाइशें इकट्ठा जो है मैदान करबला में उतर आई है। गोया के जो जितना आज़्म वाला होता है कुदरत उससे उसी तरीके से इम्तिहान लेती है। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, कि अल्लाह किसी जान पर इतना बोझ डालता ही नहीं कि वो जान उस बोझ को उठा ना सके। अल्लाह अकबर, जो सिर्फ भूख का इम्तिहान दे सकते थे कुदरत ने उनसे भूख का इम्तिहान लिया। जो प्यास का इम्तिहान दे सकते थे कुदरत ने उनसे सिर्फ प्यास का इम्तिहान लिया। जो सिर्फ शहादत का इम्तिहान दे सकते थे कुदरत ने उनसे शहादत का इम्तिहान लिया। अल्लाह अकबर, जो बच्चों को मरता देखने का इम्तिहान दे सकते थे कुदरत ने सिर्फ उनसे वो इम्तिहान लिया। जो बीबियों के दुपट्टे छीनते हुए सब्र कर सकते थे कुदरत ने उनसे वो इम्तिहान लिया। लेकिन हुसैन की रगों में खून मुस्तफा था, ताइफ और मक्के के फाते का खून था। तो अल्लाह अकबर, हुसैन जितना आज़्म वाले थे अल्लाह ने गोया के सारे इम्तिहान हुसैन से लेकर के बता दिया कि लोगों के खून के अंदर ताकत अलग है और मोहम्मद रसूलुल्लाह के खून की तासीर की बात अलग है। इसीलिए तो ये काम किसी और से नहीं लिया गया। अदीब लायलपुरी कहते हैं आले नबी का काम था, आले नबी ही कर गए, कोई ना लिख सका अदीब ऐसी किताब रेत पर। जितने सवाल इश्क ने आले रसूल से किए एक के बाद एक दिया, सारा जवाब रेत पर आया न होगा इस तरह। हुस्न शबाब रेत पर, गुलशने फातिमा के थे सारे गुलाब रेत पर। अल्लाह अकबर, अंदाजा करें 3 मर्तबा पेट भर के खा के अल्लाह की नाफरमानी करने वाली कौम, एक दिन में 2-2 मर्तबा कपड़े बदलकर गुरूर और घमंड के अंदर चूर होने वाली कौम, मस्जिदों को वीरान करके इश्क मुस्तफा का दावा करने वाली कौम, जुए और शराब की गंदगी में लथपथ होकर के अल्लाह की तौहीद के डंके बजाने का दावा करने वाली कौम, जिस कौम का हाल ये है कि जो टोपी के कपड़े की टोपी का बोझ अल्लाह रसूल की मोहब्बत में अपने सरों पे बर्दाश्त न कर सके, वो कौम तौक का बोझ अल्लाह रसूल की मोहब्बत में अपनी गर्दनों पर क्या बर्दाश्त कर सकेगी। जो कौम दाढ़ी का बोझ अपने चेहरे पर उठा ना सके, वो कौम तलवारों का बोझ अल्लाह रसूल की मोहब्बत में क्या उठा सकेगी। लेकिन अगर कोई महसूस कर सकता है तो वक्त की किल्लत के साथ मैं ये बात जरूर कहूंगा, थोड़ी देर महसूस कर ले। अगर आपने महसूस कर लिया मेरी बहनों ने या आपने, मैं समझूंगा मेरा आना, आपका बुलाना कामयाब हो गया। और यहां तो शहादत बयान करने का वैसा भी लुत्फ है, इसलिए है कि यहां पर इस शहर का एक अजीम कुदवतुल औलिया, इस शहर का सबसे बड़ा वली जो खुद इमाम हुसैन की औलाद में से है और वो भी शहीद है, जिसको दुनिया सैयद अलाउद्दीन इमाम बादशाह के नाम से याद करती है, और वो भी नंदुरबार की जमीन शोहदा की जमीन है, शहीदों की जमीन है। एक मर्तबा एक साहिबे दिल से मेरी मुलाकात हुई, उसने कहा कहां जा रहा है? मैंने कहा नंदुरबार जा रहा हूं। कहा संभल के पांव रखना, कहीं किसी शहीद की कब्र पर तेरा पांव न पड़ जाए। अल्लाह अकबर, यहां इतनी तादाद में शोहदा मौजूद है, हमें अंदाजा नहीं कि हमारा पैर कहां पड़ रहा है। ये वो मुकद्दस जमीन है हिंदुस्तान की सरजमीन पर। अल्लाह अकबर, सबसे ज्यादा अगर शहीदों का खून कहीं बहा
ہے تو وہ ایک زمین پٹن کی سرزمین ہے گجرات کے اندر، اللہ اکبر، اور اس کے بعد وہ جو سر فہرست زمینیں آتی ہے اس میں سے ایک زمین آپ کی بھی ہے، لیکن میں ایک شہادت بیان کرنا چاہتا ہوں، تھوڑا سا اس کو آپ غور سے احساس کے ساتھ سننا، اس لیے کہ ہم اپنے بزرگوں کی قربانیاں فراموش کر چکے، طائف میں رسول اللہ کا وہ سفر فراموش کر چکے، کربلا کی داستان، امیر حمزہ کی شہادت، خالد ابن ولید کی قربانیاں، یہ سب ہم فراموش کر چکے ہیں، اس لیے کہ یہ قوم اگر بزرگوں کی شہادتیں اور قربانیاں فراموش نہ کرتی تو شاید رات کی تاریکیوں میں میری قوم کے جوان گندی فلمیں نہ دیکھتے، تاش کے پتے نہ کھیلتے، جوا کے اندر مبتلا نہ ہوتے، داڑیاں مڈا کر گٹروں میں نہ پھینکتے، ہماری قوم کی بیٹیاں بے پردہ آوارہ گردی نہ کرتی۔ بڑی معذرت کے ساتھ جس قوم کے اندر خواتین میں سیدہ زینب بنت علی موجود ہو، اگر اس قوم کی بیٹیاں غیروں کے ساتھ پکڑی جا رہی ہے تو آخر اس قوم کی بیٹی کو مسلمان کہلانے کا حق کیا ہے؟ جس قوم میں سکینہ جیسی غیرت مند 7 سال کی بیٹی موجود ہے، اگر اس قوم کی کوئی بیٹی کسی کا ہاتھ پکڑ کر بھاگ رہی ہے تو اس قوم کو غیرت کے ساتھ اور عزت کے ساتھ زمین پہ سانس لینے کا حق کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ کربلا صرف دل بہلانے کا سبب نہیں، کربلا عبرت ہے، کربلا اسوہ ہے، کربلا تحریک ہے، کربلا وجہ انقلاب ہے، کربلا انسانوں کو انقلاب کی مہمز دینے کا ذریعہ ہے، کربلا سوتی ہوئی انسانیت کو جگانے کا ذریعہ ہے، کربلا روح انقلاب ہے، کربلا اللہ اکبر سوتی ہوئی قوموں کے لیے بانگ درا کی حیثیت رکھتی ہے۔ امام حسین نے فرات کے کنارے ایک میوہ ایک خیمہ لگایا تھا، اللہ اکبر، سارے خیمے اکھاڑ دیے گئے لیکن خیمہ حسین آج بھی کربلا میں فرات کے کنارے موجود ہے اور وہ پکار پکار کر سونے والوں کو آواز دے رہا ہے۔ نبی کی شریعت پر اگر ہم شبیہ پیغمبر جیسا علی اکبر قربان ہو سکتا ہے تو تیری فجر کی نیند 10 منٹ کی کیوں قربان نہیں ہو سکتی؟ اگر نانا کی شریعت پر 6 مہینے کا معصوم قربان ہو سکتا ہے تو تیرے گھر کی شادی کی خرافات نہ میرے نانا کی شریعت پہ کیوں قربان نہیں ہو سکتی؟ اگر ظالم اور جابر کے آگے محمد الرسول اللہ کا پالا ہوا اپنی گردن کو قربان کر سکتا ہے تو تو اپنی خواہشات نفسانی کو کیوں قربان نہیں کر سکتا؟ لیکن اللہ اکبر، یہ قوم اس بانگے درا پر کیوں کر عمل کرے، اس بانگے درا پر کیوں کان دھرے؟ بانگے درا کہتے ہیں سونے والے مسافروں کو اٹھانے کے لیے جو میرے کارواں گھنٹی بجاتا ہے، چلو چلو اٹھو، چلو اٹھو، چلو اٹھو، چلو اپنی منزل کی طرف چلو، اس کو بانگے درا کہتے ہیں۔ اللہ اکبر، میرے کارواں سوتے ہوئے کو گھنٹی بجا کر منزل کی طرف بڑھانے کے لیے بیدار کرتا ہے۔ کربلا بانگے درا ہے، سوتی ہوئی قوم کو کربلا اب بھی بیدار کر رہی ہے۔ گانے سن کر کے عیش قدے سجانے والوں، تم گانے سننے کے لیے نہیں، تم تو مصطفیٰ جان رحمت کی قانون کو گویا کے کو دنیا میں نافذ کرنے کے لیے آئے ہو۔ تم راتوں کو آوارگی عیاشی کرنے کے لیے نہیں بلکہ تم راتوں کو سجود نیاز لٹانے کے لیے آئے ہو۔ تم فلمیں دیکھ کر کے قہقہے لگانے کے لیے نہیں بلکہ خشیت ربانی میں آنسو بہانے کے لیے آئے ہو۔ بہرحال یہ میرا درد دل تھا جو میں نے رکھا۔ عنوان کی طرف چلتے ہیں۔ سکینہ